अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सफदर गिल। यकम में फर्स्ट में लेबर डे आज शेयर करेंगे। लेबर डे आखिर है क्या, क्या हुआ इस दिन में? लेबर डे के हवाले से क्या गवर्नमेंट के कानून बने, क्यों छुट्टी का दिन हुआ, सारी तफसील जान लेते हैं। मेरे साथ इमरान चौधरी साहब हैं, पाकिस्तान के मायानाज शायर हैं, जिनका तखल्लुस फाखिर है। फाखिर साहब मेरे साथ हैं, इमरान फाखिर साहब मेरे साथ हैं। उनसे मिलते हैं और जानते हैं लेबर डे के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है सर? जी सर, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। वेलकम। आप जी शुक्रिया। लेबर डे के हवाले से आज आप गुफ्तगू करेंगे, तो सर ये क्या बैकग्राउंड, क्या स्टोरी है लेबर के हवाले से? हाँ सर, ये बहुत बहुत शुक्रिया पहले तो आपका मौका दिया मुझे फर्स्ट मई पर बोलने का। अच्छा, इसकी अगर हिस्ट्री पे जाएं तो काफी लेंथी है वो, उसकी कई अदवार आए कई गए, लेकिन ये एक जो इसका स्पेसिफिक है ना कि 1886 में एक जो है शिकागो में अमेरिका में एक इनका एहतजाज हुआ था मजदूरों का। तो उसमें जो है मजदूरों पे बड़ा जुल्म हुआ था। अच्छा, उसका एहतजाज जो था, बुनियादी तौर पर आपको ये बात यहाँ पे क्लियर कर दूं कि जो मजदूर थे ना एक जमाने में, उन पे जुल्म बहुत होता था। उनके जो आर थे ना, वर्किंग आर, वो बहुत ज्यादा थे। जी, बताया जाता है कि 18 घंटे था शायद, और मजदूरी बहुत कम थी। तो फिर मजदूरों ने ये एहतजाज किया कि नहीं, हमें जो है 12 घंटे हमसे काम लिया जाए, 12 घंटे हमें रेस्ट के लिए दिया जाए, और 12 घंटे अदर जो है ना हमारे काम है उनके लिए दिया जाए। तो उन दिनों क्योंकि ये मशीनी दौर के बाद सरमायादारा निजाम था, ये जालिम लोग थे, ये मजदूर पे बहुत जुल्म करते थे। जी, जी। तो उसके बाद कुछ रिएक्शंस आए, कुछ फेडरेशंस बनी, यूनियंस बनी, कुछ सोशलिस्ट जो थे उनकी यूनियन ने फिर तय किया कि नहीं, यकम मई को जो है ना हम एहतजाज छुट्टी किया करेंगे। एक ये सिंबलाइज किया गया था यकम मई को जी, कि ये एहतजाज का डे है। वो फैसला था मजदूरों का जी, कि हमने ये एहतजाजन ये छुट्टी करनी है, हमने रेस्ट करनी है, यानी इसको सिंबल था कि हमें भी रेस्ट की जरूरत है। जी, अच्छा, वो चलता गया। फिर कुछ मजदूरों के हक में कुछ चीजें हुई, कुछ एहतजाज हुए, कुछ लोगों ने जो है कानून बनाए, सरमायादार ने भी कानून बनाया, क्योंकि एहतजाज बहुत सख्त हो गया था। उनकी जो अपोजिशन थी, जो सोशलिस्ट, वो उठ खड़े हुए थे। जी, अच्छा, फिर ये जो है ना आजकल मैं इसकी बात करता हूँ कि आजकल इसका लेबर डे गवर्नमेंट छुट्टी करती है, पूरी दुनिया में छुट्टी है, क्योंकि पूरी दुनिया में छुट्टी होती है, पाकिस्तान में भी छुट्टी होती है। पाकिस्तान भी छुट्टी करता है, दुनिया के साथ मिलना चाहता है। मिलना चाहता है, ये सिर्फ मिलना चाहता है। जी, अब यहाँ देखना ये होगा कि आया के जो लेबर है हमारी, उनके लिए हम कुछ कर रहे हैं, या तो हो ना ये लेबर ने छुट्टी की हो, उनका कोई मकसद होगा। जी, ये गवर्नमेंट दे रही है छुट्टी। तजाद देखें जी, कि मजदूर तो पहले ही जो रोज का कमाता है, रोज का खाता है, बिल्कुल एक दिन की छुट्टी हो गई है तो वो तो गया उसका। सही। हालांकि यकम मई को कोई मजदूर छुट्टी नहीं करता, सब काम पे होते हैं। और जितने ऑफिसर्स हैं जो ऊपर सीटों पे बैठे हैं, गवर्नमेंट के बंदे हैं, सब छुट्टी पे होते हैं। हालांकि हम भी छुट्टी एंजॉय करते हैं, जी, लेकिन हकीकत ये है कि इसकी हकीकत को कोई नहीं देखता। आया कि कुछ सिंपथाइज मजदूरों के साथ है, तो मजदूरों को उस दिन वो जो डे है, उस दिन कुछ अजाफी कुछ दिया जा रहा है, या उनके रिलेटेड उनकी कोई हौसला अफजाई की जा रही है। आपकी मिलों में तो ये सारे मजदूर जो हैं ये बेचारे काम कर रहे हैं, उधर तो वो खुफिया तौर पे काम हो रहा है। बिल्कुल फिर उसके बाद अब देखें सफदर साहब, जुल्म देखें कि मेरा ख्याल 32,000 रुपया गवर्नमेंट ने तय किया हुआ कि एक कम से कम सैलरी होनी चाहिए। नहीं सर, अब 37,500 कर दिया गवर्नमेंट। शायद ये पिछले दिनों में साढ़े 37 कर दिया। 37,000 कर दिया। तो अब देखें मजदूर का जो है इतने पैसे बनते हैं, जी, उस पर कंसंट्रेशन नहीं है। हमदर्दी देने छुट्टी कर दिया जी, मजदूर डे है जी, बड़ी हम इनके हकूक के लिए बहुत कुछ कर रहे हैं, सिर्फ जुबानी कलामी। जी, जी, ये क्योंकि हमारे सरमायादार हमेशा से कौम पे जुल्म करते हैं। ये अब देखिए, मजदूर जो है ना, मजदूर का मतलब ये नहीं कि जो मकानों पे जो है ईंटें मसलन उठा रहा है, या जो हमारे जो भट्टे हैं वहां पे मजदूर और भी तरह के, मजदूर और यानी जो डेली वेजेस पे है।
سر میں تو یہ کہوں گا کہ ایک مل اونر ہے نا، وہ بھی اپنے کام میں ایک مزدور ہے. ہاں جی، وہ بھی اپنے گھر سے نکلتا ہے تو اپنی مزدوری کرنے نکلتا ہے. یار دیکھیں کہ ہمارے گھروں میں جو کام والی آتی ہیں جی، ان کو ہم اس کی جو ہے سیلری پوری دیتے ہیں جس گورنمنٹ دلوا رہی ہے. گورنمنٹ کہتی ہے ہم نے قانون بنا دیا ہے جی، اور یہ خود نہیں کر رہے. ہمارے بہت سارے لوگ بھی کہتے ہیں جی ہمیں اپنا آپ ٹھیک کر لینا چاہیے، ہمیں نہیں دینا چاہیے. ایسے نہیں ہوتا اس کے ساتھ. گورنمنٹ نے جو کام کروانا ہوتا ہے کروا لیتی ہے. اس میں وہ کروانا نہیں چاہتے کیونکہ اگر جو مل آنا تو سبھی اوپر بیٹھے ہیں. جی، جی، اگر وہ پوری سیلری دلوائیں، وہ ویجز جو ہے وہ دلوائیں تو ان کو خود دینی پڑیں گی. وہ خود کیسے دیں گے؟ میں آپ کو بتاتا ہوں. اسکولوں میں ایک کیئر گیور ہوتی ہے، جی، اس کی سیلری 8,000 روپے ہے. اور اس دور میں گورنمنٹ دے رہی ہے. یعنی کہ عام آدمی ہو نا جی، جی، تو ایک الگ بات ہے. جی، تو پچھلے دنوں میں جو ہے وہ بات ہوئی تھی، وہ کہتے جی وہ بل پاس کچھ بھی نہیں، بس ایسے ہی. ٹھیک ہے یار، جب 37,500 آپ نے کیا، آپ نے اپنے لوگوں کا دیکھا ہے کبھی کہ ہم کیا دے رہے ہیں؟ ہم کیا دے رہے ہیں؟ تو یہاں پہ ہمارے ایک عوام کو ایک کنسپٹ دے دیا گیا جی ہم نے خود بخود ٹھیک ہونا ہے. یار اگر خود بخود ٹھیک ہونا ہے اتنے اداروں کی کیا ضرورت ہے؟ اتنے اداروں کی کیا ضرورت؟ ٹھیک ہے. اور لیبر جو ہے ہماری اس کے لیے کچھ نہیں کیا جا رہا ہے. صرف جو ہے نا اس پہ ورلڈ لیول پہ چھٹی ہوتی ہے تو ہماری چھٹی ہو جاتی ہے. سر لیبر جو ہے نا ایک مزدور، جب سے دنیا آباد ہوئی ہے یہ ایک چکی میں پستا آیا ہے، پستا رہے گا اور ہمیشہ پستا رہے گا، کیونکہ یہ ایک امیرانہ نظام ہے. جس کے پاس ہے وہ چاہتا ہے کہ میں کسی کو اس کی پوری اجرت بھی نہ دوں. اور مزدور بیچارہ کیا کرے گا؟ وہ چپ ہو جائے گا کیونکہ اس کے پاس کچھ طاقت نہیں ہے. کس کے پاس جائے؟ کس کے پاس جائے؟ جس کے پاس جائے گا وہ تو اس کا گاڈ فادر بنا بیٹھا ہے. بالکل. وہ کیا کرے گا؟ وہ خود ہی تو ظلم کر رہا ہے، ظلم کر رہا ہے کے لیے. تو سر پھر یہ کبھی نظام بدل سکتا ہے آپ کے خیال میں؟ دیکھیں صفدر صاحب، آپ کو میں نے پہلے بتایا تھا کہ جب مشین آئی ہے اس کے بعد اس کی جو ہے کریشن آگے تھی سرمایہ دارانہ نظام، کیپٹلزم. کیپٹلزم آپ کو پتا ہے کیپٹل پہ بیس کرتا ہے. پیسہ ایک جگہ پہ اکٹھا ہوتا ہے، مزدور نے کو صرف مزدوری ملنی ہے، ایک جگہ پہ ایک مل والوں کے پاس پیسہ. یہ ناانصافی ہے. ناانصافی. اسلام ہمارا ہمیشہ، بلکہ اسلام نے سرمایہ دار نظام کو ریجیکٹ کیا ہے. اسلام کا ایک اپنا معاشی نظام ہے جی، بہت ہی خوبصورت، جس میں ایکوالٹی ہے. اسلام میں جو جتنی محنت کرے گا اس کو اتنا ملے گا. اب یہاں سرمایہ دارانہ نظام میں جس کے پاس کیپٹل ہے، پیسہ ہے، وہ لگائے اور مزدوروں سے کام کروائے، زیادہ پرافٹ. اسلام تو اس کی اجازت نہیں دیتا. اسلام کہتا ہے کہ نہیں، جتنی محنت کرو گے اتنا پیسہ ملے گا. اس طرح ایکوالٹی آئے گی. یعنی میرے خیال میں سر جو آپ بات کہنا چاہتے ہیں کہ پیسے نے لوگوں کا ایمان بھی اور مذہب جو ہے نا وہ پیسے نے ان کو پیچھے کر دیا ہے کہ مذہب بھی کچھ نہیں ہے، نبیوں کے قول بھی کچھ نہیں ہے. ہاں جی. ہمارا خدا، ہمارا سب کچھ جو ہے وہ روپیہ ہے، ڈالر ہے، یورو ہے، ریال ہے. ایسا ہی ہے یہ چلتا. اچھا پتہ کیا ہے اس میں صدر صاحب، اس کو نا پھر آپ کا یہ جو کوشچن تھا نا اس کا کیا کیا جائے؟ جی یار وہی بات ہے کہ ہم صرف بات کر سکتے ہیں، ہم احتجاج کر سکتے ہیں، احتجاج کر سکتے ہیں، کر کچھ اور نہیں جو طاقتیں اوپر بیٹھی ہیں نا جی وہ بہت سٹرونگ ہیں. انہوں نے تو مزاح کو بھی خریدا ہوا ہے، ان کے بڑوں کو خریدا ہوا ہے. تو سر یہ اس طرح کا بیان جاری کرواتے ہیں، ہماری کمزور ذہن قوم جو ہے ان کے پیچھے لگ جاتی ہے. تو پھر یہ جو آج کل بہت بڑی تنظیم بنی بیٹھی ہے ہیومن رائٹس، ہاں جی، تو پھر وہ کیا ہے؟ سر مذاق ہے یہ، مفاد